पंजाब की सूरत-ए-हाल बदस्तूर दिलचस्प भी है, गंभीर भी है, पेचीदा भी है, क्योंकि यहाँ उस्मान बुज़दार साहब के इस्तीफ़े की मंजूरी लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज की गई है कि वो इस्तीफ़ा दुरुस्त नहीं, लिहाजा उनको उनके ओहदे पर बहाल किया जाए। और फिर जो PTI के 26 मुनहरिफ रुकन असम्बली हैं पंजाब के, उनके ख़िलाफ़ स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही साहब ने रेफरेंस इलेक्शन कमीशन में जमा कराया है, मुतालबा किया कि आर्टिकल 63A के तहत इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। और चीफ़ सेक्रेटरी का गवर्नर पंजाब के अहकामात मानने से इनकार भी सामने आया। गवर्नर पंजाब ने अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी को ओहदे से हटाने का हुक्म दिया था, चीफ़ सेक्रेटरी ने ये हुक्म मानने से इनकार किया अब तक की ख़बरों के मुताबिक। तो शामी साहब, सबसे पहले तो ये कि आज काबीना का पहला इजलास भी हुआ, फिर सदर ममलिकत और वज़ीर-ए-आज़म जो नए वज़ीर-ए-आज़म हैं शहबाज शरीफ साहब, उनकी मुलाकात भी हुई है। 15-20 मिनट की मुलाकात रही है मेरी इत्तला के मुताबिक। और शहबाज शरीफ साहब ऐवान सदर गए हैं और डॉक्टर आरिफ अलवी साहब से मुलाकात की है। कोई 15 मिनट या 17 मिनट की मुलाकात हुई है। अब तो रमज़ान का महीना है तो चाय भी नहीं पिला सकते थे, तो इसलिए रुकी फीकी मुलाकात हुई होगी और जो रस्मी बातें हो सकती हैं। 2 लाइनें पढ़ दूँ, प्रेस रिलीज जो आई है ऑफिशियल ईवान सदर की जानिब से, वो कहते हैं जी कि 20 अप्रैल 2022 इस्लामाबाद, ईवान सदर प्रेस विंग, सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुलाकात में मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। प्रेस रिलीज यहाँ ख़त्म हो जाती है। ये अच्छी बात है, मेरा समझ तो बड़ा अच्छा किया है। जो आईनी इत्तला मिली कि उनकी मिजाज पुरसी भी की है, आईनी मनसबदार हैं, उनका एहतराम होना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म पर लाजिम था कि उन पर कॉल ऑन करते, उन्होंने की। अब ये सदर मुमलकत जो हैं वो ख़ुद भी एक कटहरे में हैं और उनको ताउन करना चाहिए मौजूदा हुकूमत के साथ और अपना वक़ार जो है उस पर समझौता नहीं करना चाहिए, यानी कानून और आइन के दायरे में रहकर। ये नहीं कि वो फाइल पे बैठ जाएं, कहें कि यार बात जो है वो 15 दिन के बाद तय होगी, उसके बाद फिर वापस करूँगा, फिर 1 हफ़्ता और लगेगा। ऐसा होगा तो फिर मतलब है कि कशीदगी पैदा होगी, नुकसान जो है वो लोगों को पहुँचेगा। अगर कारोबार मुमलकत जो है स्मूथली नहीं चलता तो ये कोई ना तो डॉक्टर आरिफ अलवी साहब का ज़ाती मामला है, ना वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ज़ाती मामला है, हम सब उससे मुतासर होते हैं। हो रहे। अच्छा सर, ये पंजाब के जो सियासी और आइनी बहरान है वो बड़ा उलझ गया है। कोई ऐसी बात नहीं। अब ये कहते हैं क्योंकि इस्तीफ़ा दुरुस्त नहीं है, नदीम सरवर एक एडवोकेट हैं, वो लाहौर हाई कोर्ट गए हैं, उन्होंने कहा है कि इस्तीफ़ा दुरुस्त नहीं, गैर कानूनी इस्तीफ़ा है, उनको बहाल किया जाए उनके ओहदे पर। असल में फ़रीक जो हैं वो तो उस्मान बुज़दार है ना, उनको जाना चाहिए था ना हाई कोर्ट में, या गवर्नर को कहना चाहिए था कि मैंने इस्तीफ़ा नहीं दिया। नहीं, फ़रीक अगर शामिल ना हो तो दरख्वास्त नहीं, दरख्वास्त की कोई ऐसे ही ना, तो वो लगी हुई है चाचा खाम खा ऐसे कई दरख्वास्त गुजार जो हैं उन पर जुर्माने किए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि भाई आपका क्या ताल्लुक़ है। लेकिन ये नुक्ता क्या गलत है? नुक्ता गलत है, ये सही है। ये उसके मुतलका और मुतसरा फ़रीक नहीं है। उस्मान बुज़दार साहब का इस्तीफ़ा अगर उन्होंने नहीं दिया, नहीं दिया है, लेकिन वो हैंड रिटन नहीं है और वज़ीर-ए-आज़म को एड्रेस किया, वो खुद उसके इफेक्ट तो उन पे हुआ है ना। उसके बाद उन्होंने तो फिर बाकायदा एक नॉमिनेट किया गया चौधरी परवेज़ इलाही साहब को, सारी कार्रवाई हुई है। और मैंने चौधरी सरवर साहब जो हैं साबिक़ गवर्नर, उनसे पूछा था, उन्होंने कहा मैंने वज़ीर आला को बुलाया और उनसे तस्दीक की, वेरीफाई किया, उसके बाद इस्तीफ़ा मंजूर किया। उन्होंने तस्दीक की कि हाँ मैंने इस्तीफ़ा दिया है। तो बहरहाल ये जो भी दरख्वास्त गुजार है वो हाई कोर्ट गया है, बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात है, हाई कोर्ट फैसला कर देगा। लेकिन वहाँ पे हमजा शहबाज की दरख्वास्त जो थी हलफ के लिए, वो उस पर एतराज़ात लग रहे थे, बिलाखिर वो एतराज़ ख़त्म हुए, समाअत के लिए मुकर्रर हो गई। एतराज़ एक लगा था, दूसरा लगा आज के गवर्नर पंजाब को फ़रीक नहीं बनाया जा सकता, तो उसमें उन्होंने दूर कर दिया होगा। अब कल उसकी समाअत हो जाएगी। 2 अहम मामला हैं इसके अलावा। एक देखिए, पहले आप तो बुनियादी बात समझे ना कि जब कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के अदारे मौजूद हैं, अदालत मौजूद है, वहाँ जो तनाज़ा है अदालत का हुक्म आएगा, तनाज़ा तय हो जाएगा। लेकिन अब 2 नए मसले पैदा हो गए। एक तो जो 26 मुनहरफ अरकान थे PTI के पंजाब असम्बली में, उनके खिलाफ रेफरेंस स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही साहब ने इलेक्शन कमीशन को भेज दिया। अच्छी बात। आर्टिकल 63A के तहत कार्रवाई, उसकी समाअत होगी वहाँ। हाँ, अब जब समाअत होती है आर्टिकल 63A लगता है तो इसका मतलब असम्बली 26 अरकान से महरूम हो जाएगी। ये तो फैसला होगा ना, 63 तो यही कहेगा। नहीं, 63 ये कहती है, लेकिन उसमें फिर समाअत होनी है, उनका नुक्ता नज़र मालूम करना है,
ان کو پہلے نوٹس جاری کرنا چاہیے تھا. جو پارلیمانی لیڈر ہیں ان ارکان کو نوٹس جاری ہونا چاہیے تھا, ان کی بات سننی چاہیے تھی, پھر اس کے بعد وہ ریفرنس پارلیمانی لیڈر بھیجتا, پھر اسپیکر سے ہوتا ہوا وہ الیکشن کمیشن کے پاس جاتا. تو ابھی تو ان ارکان کو, جو عثمان بزدار صاحب پارلیمانی لیڈر ہیں نا ابھی تک, اور انہوں نے کوئی نوٹس نہیں بھیجا, ان کو طلب نہیں کیا, ان کا جواب نہیں لیا. اور چودھری پرویز الہی صاحب نے وفاق میں تو بھیجا گیا تھا. بات سنیں, سارا ایک قانونی تقاضے ہیں نا جو پورے کرنے ہوں گے. اور اس کے بعد اگر الیکشن کمیشن, اگر یہ 26 لوگوں پہ, پہلے تو بات سن لینا یار, اگر یہ اس پہ وقت لگے گا اور اس کی سماعت ہوگی, ان کا نقطہ نظر معلوم ہوگا, پھر فیصلہ ہوگا. اگر فیصلہ ہو جاتا ہے تو سٹے لگ جاتی ہے منحرف اراکین کے اوپر, تو 26 اراکین سے اسمبلی محروم ہو جائے گی, تو پھر وزیر اعلیٰ کا اعتماد کا ووٹ دوبارہ لینا پڑے گا حمزہ کو, نہیں, حمزہ شہباز کو. اگر تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ بھی لائی جا سکتی, ان کے جو مخالف ہیں وہ تحریک عدم اعتماد لا سکتے ہیں. یعنی 26 اراکین سے محرومی کا مطلب یہ ہوگا کہ اکثریت کھو دی ہے حمزہ اگر شہباز. اکثریت کھو دیں گے تو ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ جائے گی, دوبارہ آ سکتی ہے. آ سکتی نہیں, ان کے خلاف تو آئی نہیں پہلے نا. تو اگر کوئی ارکان اسمبلی کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ جو ہے یا قائد ایوان جو ہے اس کو میجورٹی کی حمایت حاصل نہیں رہی, تو وہ اس کے خلاف قرارداد عدم اعتماد لے آئیں, یا پھر انہیں خود سے اعتماد کا ووٹ لینا ہوگا دستیاب اکثریت میں سے. نہیں, یہ تو ان کی مرضی ہے نا کہ وہ لیں یا نہ لیں, مگر ان عدم اعتماد کا راستہ کھلا ہے اور اس کے بعد فیصلہ ہوگا. اور چیف سیکرٹری نے گورنر پنجاب کا حکم ماننے سے انکار نہیں, کیا. گورنر پنجاب کو تو کوئی اختیار حاصل نہیں ہے نا. یہ گورنر پنجاب نے کہا, گورنر پنجاب کو کوئی حکم دینے کا اختیار حاصل نہیں ہے چیف سیکرٹری کو. تو گورنر پنجاب نے اپنی حدود سے تجاوز کیا. جو اسکیم ہے نا, گورنر پنجاب جو ہیں اپنی شکایت وزیر اعلیٰ کو لکھ سکتے ہیں, اور جو چیف سیکرٹری ہیں, جو سیکرٹری ہیں, وہ ایک قانون کے مطابق کام کرنے کے پابند ہیں. گورنر پنجاب کو اگر شکایت پیدا ہوئی تھی تو وہ پھر یہ کیسے حکم دے سکتے ہیں کہ ان کا تبادلہ کر دیا جائے. ان کا حکم جو ہے اس طرح ان کو وزیر اعلیٰ سے بات کرنی چاہیے تھی. اس کے بعد کس سے, وزیر اعلیٰ جو کون بھی ہے عثمان بزدار صاحب ہیں, اس وقت کیا کہیں گے, قائم مقام یا وزیر نگران؟ اعظم, اور جو سیکرٹری ہیں پھر ان کا پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن بھی ہے, وہاں شکایت کرنی چاہیے تھی. تو ایسا قانون ایسے نہیں ہوتا کہ گورنر جو ہیں وہ چاہے حکم دے دیں. ابھی تو وہ اپنے آئینی معاملوں میں الجھے ہوئے ہیں اور فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ جو اسمبلی ڈپٹی اسپیکر جسے ہائی کورٹ نے اختیار دیا کہ آپ الیکشن کرائیں قائد ایوان کا, انہوں نے اپنی رپورٹ دے دی, الیکشن کرا دیا. اب گورنر صاحب کا کوئی استحقاق نہیں ہے کہ اس پہ بیٹھ جائے. اگر کوئی چاہے تو اس کو چیلنج کر دے ہائی کورٹ میں. تو گورنر صاحب کو وزیر اعلیٰ سے حلف لینا چاہیے تھا. تو اپنی ذمہ داریاں وہ ادا نہیں کر رہے, اور اگر ادھر ادھر اپنے آپ کو الجھائیں گے تو دوسرے لوگ بھی پھر ظاہر اس سے فائدہ اٹھائیں گے. اسی وجہ سے ایک اور الجھن بھی پیدا ہوئی ہے نا یہاں پر, جو انتظامی آئینی طور پر جو ادارے یا ڈپارٹمنٹس یا مختلف سیکٹریز ہیں وہ بڑی تذبذب کا شکار ہیں. وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت تک صوبے کا نظم چلانے والے وزیر اعلیٰ, نگران کہیں گے عثمان بزدار صاحب, انہوں نے کچھ موجودہ صورتحال رمضان مبارک کو دیکھتے ہوئے کچھ اجلاس بلائے. اب اس میں آفیسرز نہیں پہنچ پا رہے, کئی لوگ غیر حاضر ہیں, ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کسے رپورٹ کرنا ہے کسے نہیں کرنا. کچھ آفیسر اسلام آباد میں موجود ہیں, کچھ چھٹیوں پر وغیرہ وغیرہ. تو ایک یہاں پہ جو یہ ساری صورتحال بیوروکریسی کا جو لیکن کیونکہ سلسلہ ہے, اب ہائی کورٹ میں درخواست دائر ہو چکی ہے اور ہائی کورٹ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ حلف کیسے ہوگا, کون لے گا. اس پہ جب معاملہ ہو جائے گا ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. اس وقت تو ظاہر ہے عثمان بزدار صاحب جو ہیں ان کی ریٹ اس طرح نہیں چل رہی. وہ تو صرف ایک ڈنگ ٹپاؤ وزیر اعلیٰ ہے نا, ایک منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پاس اس طرح کے اختیارات نہیں ہیں. اور پھر ظاہر ہے کہ وہ چیف سیکرٹری کو ان کو مرکز سے رجوع کرنا پڑے گا چیف سیکرٹری کو ریموو کرنے کے لیے. تو ایسا اب وہ معاملہ جو ہے اس طرح نہیں ہے. چلے آپ دیکھنا ہوگا کہ کل صدر مملکت جس طرح فائل پہ سو سکتے ہیں اس طرح پھر اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کل لاہور ہائی کورٹ حمزہ شہباز کی حلف برداری کے لیے کیا احکامات جاری کرتی ہے, اور جو عثمان بزدار صاحب کو بحال کیا جائے استعفیٰ غلط ہے اس پہ کیا کہتی ہے. یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہوگی اور دلچسپ فیصلہ ہوگا. جو بھی ہے عدالت کو فیصلہ کرنا چاہیے اور جلد عدالت کے پاس ہی گیا بس ختم.